दोस्तों, अगर आपसे कोई पूछे कि अहले सुन्नत देवबंद और अहले बिदत बरेलवी में क्या फ़र्क है, तो बता दीजिएगा कि अहले सुन्नत देवबंद अल्लाह से मांगते हैं, जबकि अहले बिदत बरेलवी अल्लाह के बंदों से मांगते हैं। वाह, बेगैरती की ज़िंदगी जीना, बेहयाई का चश्मा लगाना और बेशर्मी की बातें करना कोई देवबंदियों के इस डिजिटल मुफ्ती इम्तियाज़ पनामवी से सीखे। कहता है कि अहले सुन्नत देवबंदी कब से अहले सुन्नत हो गया? क्या ज़माना आ गया है सामईन कि अहले सुन्नत को बिदाती, मुशरिक और कब्र के पुजारी कहने वाले लोग भी अब अपने आप को अहले सुन्नत कहने लगे हैं, वो भी इस यकीन के साथ कि सीधे साधे लोग आसानी से इनकी फरेबकारी और धोखाधड़ी के शिकार हो जाएं। मगर यकीन जाने सामईन व नाज़रीन, आज की इस वीडियो को देखने सुनने के बाद इम्तियाज़ पनामवी का सारा भरम टूट कर चकनाचूर हो जाएगा और इस ताल्लुक़ से जो बदफहमी और जहालत है इसकी, वो इंशाअल्लाह तबारक व तआला दूर हो जाएगी, बशर्ते कि ऐसा ज़र्फ़ इसके पास हो। क्योंकि आम तजर्बा और मुशाहिदा यही है कि देवबंदियों वहाबियों के पास ऐसा ज़र्फ़ होता ही नहीं है, क्योंकि देवबंदी वहाबी अदावत अहले ईमान में सरापा शैतान बन जाते हैं। बहरहाल आइए आज की इस वीडियो में देवबंदी वहाबी और हम सुन्नी में क्या फ़र्क है और कौन किससे मदद मांगता है, ये भी आप इसी वीडियो में दलील के साथ मुलाहिज़ा फरमाएंगे। तो चलें बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। दोस्तों, अगर आपसे कोई पूछे कि अहले सुन्नत देवबंद और अहले बिदत बरेलवी में क्या फ़र्क है, फ़र्क तो हम आगे आपसे सुनेंगे, मगर पहले आपको ये तो बता दें कि आपने हम सुन्नियों को अहले बिदअत और अपने आप को यानी देवबंदियों को अहले सुन्नत कहा है, लेकिन आप देवबंदियों की हकीकत ये है कि आप लोग हम सुन्नियों को बिदाती तो कहते हैं, लेकिन आप देवबंदी वहाबी लोग ख़ुद ऐसी बिदातें करते हैं कि आपके मौलवी के बकौल बरेलवी भी पीछे रह गए। जी हाँ, ऐसा ही है और हमें इल्म है सामईन व नाज़रीन कि कुछ बातें ऐसी होती हैं कि जब तक दलील सामने न हो उन पर यकीन कर पाना मुश्किल होता है। इसलिए सुनिए आप देवबंदियों के इस मशहूर मौलवी मक्की हिजाज़ी की ज़ुबानी। अब तो माशाअल्लाह देवबंदी भी ऐसी बिदअतें करते हैं कि बरेलवी भी पीछे रह गए। हाँ, ये छोड़ो इन बातों को, ये घर की बात है, छेड़ेंगे तो तकलीफ होगी। हाँ बिल्कुल, तन हम दाग दाग शुद्ध पंबा कुजा कुजा ने हम। वाह, ये घर की बात है, छेड़ेंगे तो तकलीफ़ होगी। और वो बात क्या है कि अब तो देवबंदी भी ऐसी बिदातें करते हैं कि बरेलवी भी पीछे रह गए। इसी तरह सामईन व नाज़रीन, तारिक मसूद का भी वो बयान जिसे हमने अपनी कई सारी वीडियोज़ में बार बार पेश किया है, उसमें भी देवबंदियत की अक्सरियत को बिदाती कहा गया है। लीजिए उनका भी बयान सुन लीजिए एक बार फिर। और हमारे देवबंदियों में बिदात मार्केट में बोलो भाई होलसेल के हिसाब से मिलेंगी आपको, सारे नहीं लेकिन रेशो बहरहाल बहुत ज़्यादा है। तो जनाब इम्तियाज़ पनामवी वहाबी अब अदल व इंसाफ का मुजाहिरा करते हुए अपने हक़ गो हक़ पसंद होने का सबूत फराहम करें और खुले अल्फाज में कहें कि हमारे उलमा ने इस बात की गवाही दे दी है कि देवबंदियों की अक्सरियत बिदाती है और देवबंदी ऐसी बिदातें करते हैं कि बरेलवी भी पीछे रह गए, लिहाजा देवबंदी अहले सुन्नत नहीं बल्कि अहले बिदात हैं। इम्तियाज़ पनामवी, क्या आपके अंदर इतनी जुर्रत है? क्या आप ये कह सकें? अगर हाँ, तो अगली वीडियो में आप इस बात का इजहार ज़रूर करें, या दूसरा रास्ता ये है कि अपने इन मौलवियों को झूठा करार दें और इनके झूठ को साबित भी करें। लेकिन जिस तरह मुझे दिन के दिन और रात के रात होने का यकीन है, ठीक इसी तरह इस बात का भी यकीन है कि इम्तियाज़ पनामवी वहाबी आप ही नहीं, आपके जितने हम नवा चेले चाँटे और लंगड़े लूले अंधे बहरे देवबंदी हैं और सोशल मीडिया पर जो कीड़े मकोड़ी की तरह आपके देवबंदी भाई हम अहले हक़ अहले सुन्नत व जमात के ख़िलाफ़ हफ़वात बकते रहते हैं और ग़िलाज़त आराइयाँ करते रहते हैं, उनमें से कोई भी हक़ गोई और अदल व इंसाफ का इजहार करते हुए अपने आप को यानी देवबंदियों वहाबियों को बिदाती कहे या अपने मौलवी को झूठा कहकर उनके झूठ को साबित करे। लेकिन कोई बात नहीं, आप लोग अगर नहीं भी बोलेंगे तो इस वीडियो को देखने सुनने वाले तमाम लोगों को, चाहे वो सुन्नी हों या वहाबी देवबंदी, सब पर यह बात वाज़े हो चुकी है कि हम सुन्नियों को बिदाती कहने वाले ये देवबंदी वहाबी लोग ख़ुद कितने बड़े बिदाती हैं और हम सुन्नियों पर तोहमत लगाते हुए बिदाती जो कहते हैं, तो बिदातें करने में हम सुन्नियों को भी पीछे छोड़कर ये देवबंदी वहाबी लोग आगे निकल चुके हैं।
تو سامعین و ناظرین، اس بات کو سمجھ لینے کے بعد کہ دیوبندی خود بدعتی ہیں اور جنہیں یہ لوگ بدعتی کہتے ہیں ان کو بھی بدعتیں کرنے میں یہ لوگ پیچھے چھوڑ چکے ہیں، اس بات کو سمجھ لینے کے بعد اب سامعین سنیے امتیاز پراموی آگے کیا کہتے ہیں۔ تو بتا دیجئے گا کہ اہل سنت دیوبند اللہ سے مانگتے ہیں، جبکہ اہل بدعت بریلوی اللہ کے بندوں سے مانگتے ہیں۔ اب آئیے سامعین و ناظرین، یہ دیوبندی وہابی بدعتی لوگ کس سے مانگتے ہیں یہ بھی جان لیتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ ملاحظہ فرمائیں دیوبندیوں کے گھر کی اس کتاب کو، جس کا نام ہے امداد المشتاق الی اشرف الاخلاق۔ یاد رہے کہ یہ کتاب کسی ایرے غیرے یا کسی گمنام، نامعلوم یا غیر معروف، غیر معتبر مولوی کی تصنیف نہیں ہے، بلکہ یہاں دیکھیں کس کا نام لکھا ہے، اشرف علی تھانوی کا۔ اور اشرف علی تھانوی کو دیوبندی وہابی بدعتی لوگ اپنا حکیم الامت کہتے اور لکھتے ہیں۔ دیوبندیوں کے یہی حکیم الامت اشرف علی تھانوی اپنی اس کتاب کے صفحہ نمبر 123 پر کیا لکھتے ہیں دیکھ لیجئے۔ لکھتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، اپنے پیر کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ میرے حضرت کا ایک جلاحہ مرید تھا۔ کون مرید تھا؟ جلاحہ مرید تھا۔ بعد انتقال حضرت کے مزار شریف پر عرض کیا کہ حضرت میں بہت پریشان اور روٹیوں کو محتاج ہوں، کچھ دستگیری فرمائیے۔ حکم ہوا کہ تم کو ہمارے مزار سے 2 آنے یا آدھ آنا روز ملا کرے گا۔ ایک مرتبہ میں زیارت مزار کو گیا، وہ شخص بھی حاضر تھا۔ اس نے کل کیفیت بیان کر کے کہا کہ مجھے ہر روز وظیفہ مقررہ یہیں قبر سے ملا کرتا ہے۔ قبر سے ملا کرتا تھا نہیں بلکہ ملا کرتا ہے۔ تو سامعین، اس حوالے سے 2 باتیں معلوم ہوئی۔ اگر آپ نے غور کیا ہوگا تو 2 باتیں واضح ہوتی ہیں۔ پہلی بات یہ کہ دیوبندی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتے ہیں یا اللہ کے بندے سے، اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ اللہ والے سے مانگنے پر ملتا بھی ہے، اور صرف ایک بار نہیں بلکہ بار بار ملتا ہے۔ اسی طرح دیوبندی مذہب کے بانی رشید احمد گنگوہی کی جب موت ہو گئی سامعین و ناظرین، تو دیوبندیوں کے شیخ الہنود محمود الحسن دیوبندی نے ان کے مرنے پر ایک مرثیہ لکھا۔ اب مرثیہ لکھنا جائز ہے یا نہیں ہے یہ الگ موضوع ہے، جس پر انشاءاللہ تعالی کسی اور ویڈیو میں گفتگو کریں گے، مگر یہاں بس یہ سمجھ لیں کہ رشید احمد گنگوہی کی موت پر محمود الحسن دیوبندی نے مرثیہ لکھا، اسی کو کتابی شکل دیوبندیوں نے دے کر چھاپ دیا، اور یہ وہی کتاب ہے۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 8 پر دیکھیں کیا لکھا ہے۔ لکھا ہے کہ حوائج دین و دنیا کے کہاں لے جائیں ہم یا رب، حوائج دین و دنیا کے کہاں لے جائیں ہم یا رب، گیا وہ قبلہ حاجات روحانی و جسمانی۔ سامعین، اس دیوبندی کی ڈھٹائی دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہی سے پوچھتا ہے کہ رشید احمد گنگوہی تو مر گئے، اب ہم اپنے دین اور دنیا کے حوائج یعنی ضرورتوں کو کہاں لے جائیں کہ وہ قبلہ حاجات روحانی و جسمانی تو مر گئے، یعنی جو ظاہری باطنی ضرورتیں ہیں سب تو رشید احمد گنگوہی کے پاس ہم دیوبندی وہابی لوگ بدعتی لوگ لے کے جاتے تھے کہ ان کے پاس دین و دنیا کی حاجتیں پوری ہوتی رہتی تھیں، مگر اب تو وہ مر گئے اور مر کر مٹی میں مل گئے۔ اب ہم دیوبندی وہابی بدعتی لوگ کیا کریں، کہاں جائیں؟ یہ اللہ تبارک و تعالی ہی سے پوچھ رہا ہے۔ تو سامعین، اس حوالے سے بھی معلوم ہو گیا کہ یہ دیوبندی وہابی بدعتی لوگ اپنی دنیا اور دین کی حاجتیں، ضرورتیں، چاہے وہ روحانی ضرورت ہو یا جسمانی ضرورت، یہ ساری ضرورتیں کہاں پوری ہوتی تھیں ان لوگوں کی؟ رشید احمد گنگوہی کے پاس۔ اور جب دونوں حوالوں کو ایک ساتھ، امداد المشتاق اور مرثیہ، ان دونوں حوالوں کو ایک ساتھ رکھ کر سامعین و ناظرین آپ غور کریں گے تو واضح ہوگا کہ دیوبندی اپنے زندہ پیر سے بھی مانگتے ہیں اور مردہ پیر سے بھی ان کی قبر پر جا کر مانگتے ہیں، اور ان کو ملتا بھی ہے۔ لیکن باوجود اس کے امتیاز پراموی نے کیسا جھوٹ بولا اور کیسے لوگوں کو گمراہ کرنے کی شیطانی کوشش کی، یہ آپ حضرات سن ہی چکے ہیں۔ لہٰذا اب آپ اس تعلق سے، آج کی اس ویڈیو کے تعلق سے کیا کہتے ہیں کمنٹ باکس میں لکھیے، اور آج کی اس ویڈیو سے آپ کے علم میں تھوڑا بھی اضافہ ہوا ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے ہائپ بھی کر دیجئے، اور جتنا آپ سے ممکن ہو اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب میں شیئر کر کے دنیا کو بتائیے کہ یہ دیوبندی وہابی بدعتی لوگ اللہ سے مانگتے ہیں یا اللہ کے بندوں سے، یعنی غیر اللہ سے، اور لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے یہ لوگ کیسے جھوٹ بولتے ہیں۔ یہ ساری باتیں لوگوں کو آسانی سے معلوم ہو، اس کے لیے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب میں شیئر کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔